अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहलन व सहलन व मरहबन बिकुम। आज एक नया चैप्टर हम शुरू करेंगे। हमारी जो किताब है अल अरबिय्यतु बैना यदैक, इसका 7वां चैप्टर है, जिसका उन्वान है अद्दिरासा। अद्दिरासतु, देखना, अद्दिरासतु। अल वहदतु साबिआ, अल वहदा मीन्स चैप्टर, साबिआ मीन्स 7, 7वां चैप्टर अल वहदतु साबिआ। इसका उन्वान क्या है, टाइटल अद्दिरासा। अद्दिरासतु, अद्दिरासा मीन्स स्टडी। जी, दिरासा मीन्स स्टडी होता है। क्या है दिरासा? दिरासा अलिफ लाम अगर मिलाएंगे तो अद्दिरासा। अद्दिरासा, दिरासतुन या अद्दिरासतु, इसका माना क्या होता है, स्टडी, यानी पढ़ाई करना। ठीक है, ये किससे है? इस लफ्ज़ से, दर्स से। दारासीन, दर्स। ठीक है, दर्स का माना जानते हैं, लेसन। दर्स का मतलब सबक, लेसन। दर्स का मतलब पढ़ना। ठीक है, दरसा यदरुसु, इसी से दरसा यदरुसु। दरसा यदरुसु उदरुस। दरसा ये पास्ट टेंस है, उसने पढ़ा। यदरुसु वो पढ़ता है। उदरुस तुम पढ़ो। उदरुस तुम पढ़ो, ये फेल अमर है। और दारिस कहते हैं पढ़ने वाला। दारिस पढ़ने वाला, दारिस पढ़ने वाला। और मुदर्रिस कहते हैं पढ़ाने वाला। मुदर्रिस का नाम सुने होंगे। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। मुदर्रिस मीन्स पढ़ाने वाला। और मदरसा, मदरसतुन पढ़ने की जगह, स्कूल। मदरसा पढ़ने की जगह, स्कूल। ठीक है, तो ये जो यहाँ अद्दिरासा है, लफ्ज़ अद्दिरासा, इसकी हकीकत हम लोग जान गए। अद्दिरासा मीन्स स्टडी, पढ़ाई, यानी पढ़ाई करना। अद्दिरासा पढ़ाई करना। इस लफ्ज़ की हकीकत समझ गया। दरसा, यदरुसु, उदरुस, दारिस, मुदर्रिस, मदरसा, ये सारे अल्फाज जो है ना, सबका रूट वर्ड यही है, दाल, रा और सीन, मात्रा यही है। दर्स, मदरसा, मुदर्रिस, ये तो कॉमन है। दर्स मतलब सबक, मुदर्रिस पढ़ाने वाला, और मदरसा पढ़ने की जगह, स्कूल। ये सब इसी से। मदरसा की जगह मदारिस, मदरसतुन की जगह मदारिस होती है। मुदर्रिसून या मुदर्रिसीन। जी, तो अल वहदतु साबिआ, चौथा चैप्टर अद्दिरासा, पढ़ाई के सिलसिले में, एजुकेशन, पढ़ाई। चलिए, इसका हम अल हिवारुल अव्वल, पहला लेसन हम लेते हैं। अल हिवारुल अव्वल, फर्स्ट डायलॉग। अल हिवारुल अव्वल, क्या करना है? उन्जुर, देखो, इस्तमे, गौर से सुनो, अईद, दोहराओ। इसमें गुफ्तगू हो रही है गानिम और गालिब के दरमियान। हाँ, एक शख्स का नाम है गानिम और दूसरे शख्स का नाम है गालिब, दोनों के दरमियान गुफ्तगू हो रही है। गानिम मगनमा से है, गानिम जो फ़ायदे में रहता है उसको कहते हैं गानिम। ठीक है, और गालिब जानते ही हैं, इसी पर गालिब आ जाना है ना, वो गालिब है, गलबा से।
تو غانم اور غالب کے درمیان بات چیت ہو رہی ہے. غانم نے کہا انظر انظر وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. انظر الی اللوحہ انظر الی اللوحہ. انظر مینس دیکھو. انظر کیا ہے؟ یہ کون سا فعل ہے؟ فعل امر. فعل امر. فعل امر ہے. انظر دیکھو. الی اللوحہ. الی مطلب ٹو تک کے معنی میں ہوتا ہے. لوحہ مینس بورڈ. اس کے نیچے جو بورڈ ہے لوحہ سائن بورڈ وغیرہ جو ہوتا ہے لوحہ. تو انظر الی اللوحہ دیکھو بورڈ کی طرف. انظر الی اللوحہ. دوسرا لفظ آیا ہے انظر ہے نا یہاں پہ. انظر یعنی دیکھو. انظر دیکھو یہ لفظ آیا ہے. یہ کس لفظ سے ہے؟ نظر سے. نون لا را نظر. نظر ینظرو کا مطلب ہوتا ہے دیکھنا. نظر اس نے دیکھا. ینظرو وہ دیکھتا ہے. اور انظر تو دیکھ. تو دیکھ. ناظر دیکھنے والے کو کہتے ہیں. ناظر دیکھنے والے کو کہتے ہیں. منظر اسی سے ہے دیکھے جانے والی چیز کو کہتے ہیں. کہتے ہیں نا بہت اچھا منظر ہے اسی سے. نظر ینظرو انظر ناظر منظر وغیرہ سب اسی سے. قرآن میں یہ لفظ آیا ہے افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت. کیا وہ لوگ نہیں دیکھتے ہیں اونٹ کی طرف کہ کیسے اس کی پیدائش ہوئی, کیسے اسے پیدا کیا گیا. تو اسی لفظ سے نظر اصل میں لفظ ہے. اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ دیکھنا. نظر آنا اردو میں بھی ہم کہتے ہیں نا یہی ہے. نظر ینظر انظر ناظر منظر سب اسی سے ہے. تو انظر دیکھو یہ کون سا؟ یہ ہے فعل امر ہے. انظر دیکھو فعل امر. ہم پڑھ چکے ہیں کہ عربی گرامر میں فعل جو ہے ورب وہ تین طرح کا ہوتا ہے نا. فعل ماضی یعنی پاسٹ, اور فعل مضارع یعنی حال اور مستقبل اس میں آتا ہے, پریزنٹ اور فیوچر. اور تیسرا فعل امر. فعل امر جس میں حکم دیتے ہیں, ریکویسٹ کرتے ہیں, گزارش کرتے ہیں. تو انظر یہ ہے, یہ فعل امر ہے. انظر دیکھو. ٹھیک ہے. اچھا ہم چونکہ اس کی گردان پہلے لے چکے ہیں فعل ماضی کی بھی اور فعل مضارع کی بھی. اگر میں کہوں کہ میں نے دیکھا, میں نے تمہاری طرف دیکھا, تو اس کے عربی کیا ہوگی؟ کون بتائیں گے؟ میں نے دیکھا آپ کی طرف. میں نے دیکھا یہ کون سا فعل کون سا ہے؟ یہ فعل ماضی ہے. یہ فعل ماضی سے آپ کو بنانا ہے. اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں. میں نے دیکھا نظر تو الیکا. میں نے دیکھا آپ کی طرف. نظر تو میں نے دیکھا اور نظر تک تم نے دیکھا. سب بھول گیا آپ کو, سب آ چکا ہے پہلے. ہاں نظر اس نے دیکھا. نظر زیدن زید نے دیکھا. نظر تو انا میں نے دیکھا. نظر تا انت تو نے دیکھا. یہ فعل ماضی میں تینوں پرسن ہے نا. کون سا؟ غائب اور مخاطب اور متکلم. فعل مضارع میں آئیے. میں دیکھتا ہوں, تم دیکھتے ہو, وہ دیکھتا ہے. کیا ہوگا؟ انظرو میں دیکھتا ہوں. انظرو الیکا میں آپ کی طرف دیکھ رہا ہوں. تنظرو الیا تم میری طرف دیکھ رہے ہو. تنظرو تم دیکھ رہے ہو. اور ینظرو وہ دیکھ رہا ہے. یہ سب یاد رکھیے. تو یہ فعل ماضی اور فعل مضارع تھا. اور یہاں کیا ہے؟ فعل امر. انظر دیکھو. اس کی جمع ہوتی ہے انظرو. انظر کی جمع کیوں؟ انظر تو دیکھ. اور کئی سارے ہیں انظرو انظرو فانظرو کیف کان عاقبۃ ہے نا قرآن میں. دیکھو غور کرو. نظر ینظرو مطلب دیکھنا اور کرنا سب ہوتا ہے. تو انظر دیکھو. الا مینس تو کے معنی میں ہوتا ہے. لوحہ مینس لوحہ جی لوحہ کہتے ہیں بورڈ. لوحہ گاڑی کا جو بورڈ جی لوحہ یا اللوحہ الف لام کے ساتھ. ٹھیک ہے. اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ بورڈ. لوحہ کا مطلب ہوتا ہے بورڈ. کیا لوحہ جیسا کہ انہوں نے کہا
प्लेट को भी कहते हैं, जो गाड़ी पे प्लेट लगा होता है उसको भी लोहा कहते हैं। लौहातुन की जमा होती है लौहात, लौहातुन की जमा लौहात। लौहातुल मुरूर होते हैं, ट्रैफिक के जो बोर्ड होते हैं, लौहातुल मुरूर, लौहात इशारिया साइन बोर्ड जो होता है। तो लोहा का मतलब क्या होता है? बोर्ड, इसी से है लौहात उसकी जमा। तो देखो बोर्ड की तरफ, उन्जुर इलल लौहा, देखो बोर्ड की तरफ। जैसे ये समझने बोर्ड है, अभी हम बोर्ड पर पढ़ रहे हैं। इक़रा, इक़रा, इक़रा पढ़ो, इक़रा पढ़ो। ये लफ्ज़ इक़रा जो है ये भी कौन सा फेल है? फेल अम्र। इक़रा फेल अम्र है, कुरान में आया है इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़। ठीक है, इस आयत की क्या खुसूसियत है? पहली वही है जो अल्लाह के रसूल पर नाज़िल हुई, कुरान की सबसे पहली वही, इसमें पढ़ने का हुक्म दिया गया। इक़रा पढ़ो, इक़रा पढ़ो। तो उदरुस मतलब भी पढ़ो, ये जो उदरुस आया है यहाँ पे है ना, उदरुस तुम पढ़ो और इक़रा तुम पढ़ो, दोनों का एक माना होता है। इक़रा माने में पढ़ो और उदरुस मतलब भी पढ़ो। इक़रा मतलब पढ़ो, जैसे हम कुछ भी हम पढ़ रहे हैं, और उदरुस जो है ये जो वो पढ़ाई जो एकेडमिक होती है वो दिरासा उसको कहते हैं उदरुस। तो इक़रा पढ़ो, इक़रा किससे है? पढ़ो, उसने पढ़ा, यानी हम सब में से ले रहे हैं। क़रा फिर माजी हो गया, यक़रा फिर मुज़ारे हो गया, और यहाँ पे क्या है? इक़रा, ये फिर अम्र हो गया। क़रा यक़रा इक़रा, ठीक है, फिर अम्र हो गया। इसी से है क़ारी। क़ारी किसको कहते हैं? पढ़ने वाले को। कुरान का क़ारी कहते हैं ना, क़ारी साहब है, यानी कुरान बहुत अच्छा पढ़ते हैं, इसलिए क़ारी कहते हैं। क़ारी यानी पढ़ने वाला, ठीक है। और मक़रू कहते हैं, मक़रू पढ़े, जिस चीज़ को पढ़ा जाए, मक़रू। मक़रू कुरान जो है मक़रू के माने में, कुरान को कुरान इसलिए कहते हैं कि वो पढ़ने की किताब है, इसलिए उसको कुरान कहते हैं। तो क़रा यक़रा मक़रू सब हो गया। असल जो इसका मस्दर है क्या है? क़िराअह। क्या है? क़िराअह। जैसे यहाँ पे है दिरासा, है ना, दिरासा, दिरासतुन, उसी तरह है क़िराअतुन, है ना, कुरान की क़िराअत। तो इक़रा पढ़, क्या पढ़, क्या पढ़ो? अल जदवल अद-दिरासी, अल जदवल अद-दिरासी, जदवल अद-दिरासी। जदवल कहते हैं टाइम टेबल को, जदवल शेड्यूल को कहते हैं, टाइम टेबल को कहते हैं। जदवल, जदवल की जमा क्या होती है? जदाविल। जदवल इसकी जमा होती है जदाविल, ठीक है जी। जदवल जदाविल टाइम टेबल और शेड्यूल वगैरह को कहते हैं। तो इक़रा पढ़ो, जदवल टाइम टेबल, कौन सा टाइम टेबल? जदवल अद-दिरासी, इक़रा जदवल अद-दिरासी। क्या कहते हैं इंग्लिश को? इसको स्टडी टाइम टेबल। हाँ, दिरासतुन से है दिरासी, दिरासतुन से दिरासी, पढ़ाई का टाइम टेबल, हाँ, तालीम का टाइम टेबल, इक़रा जदवल अद-दिरासी, ठीक है। दिरासतुन का माना हमने क्या लिया था? स्टडी। उसी दिरासतुन से है दिरासी। दावतुन, दावत को कहते हैं दावी। इल्म से इल्मी, हिंद से हिंदी, पाकिस्तान से पाकिस्तानी, सऊदी सऊदिया से सऊदी, उसी तरह ये दिरासी। तो इक़रा जदवल दिरासी का क्या माना हुआ? पढ़ो, किसको पढ़ो? क्या पढ़ो? स्टडी टाइम टेबल, हाँ, स्टडी टाइम टेबल को पढ़ो। इक़रा जदवल दिरासी। मदारिस में एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता है अल-वाजिबुल मदरसी, अल-वाजिबुल मदरसी यानी स्कूल वर्क, अल-वाजिबुल मदरसी। जैसे कहते हैं अल-वाजिबुल मंजिली, अल-वाजिबुल मंजिली यानी होमवर्क। मंजिल होम को कहते हैं घर को, तो अल-वाजिबुल मंजिली होमवर्क, अल-वाजिबुल मदरसी स्कूल वर्क।
غانم نے کیا کہا؟ انظر الی اللوحہ اقرأ الجدول الدراسی، دیکھو بورڈ کی طرف، پڑھو اسٹڈی ٹائم ٹیبل۔ تو غالب نے پڑھ کے کیا بتایا؟ غالب نے کہا الدراست خمسۃ ایام فی الاسبوع، الدراست خمسۃ ایام فی الاسبوع۔ کیا مطلب ہوا اس کا؟ الدراسہ means study، اور خمسہ means 5، اور ایام یہ جمع ہے کس کی؟ یوم کی۔ یوم کی جمع ایام، یوم دن کو کہتے ہیں، اس کی جمع ایام، یوم ایک دن، ایام بہت سارے دن، اور فی مطلب میں، اور الاسبوع means ویک، ہفتہ، ہفتہ۔ تو کیا ترجمہ ہوا؟ الدراست خمسۃ ایام فی الاسبوع۔ تو کیا اس کا ترجمہ کریں گے؟ جی ہاں، ہفتے میں 5 دن کلاس۔ پہلے ہم اس کا ترجمہ کریں گے الدراست یعنی پڑھائی، خمسۃ ایام 5 دن ہیں، فی الاسبوع ہفتے میں، الدراست خمسۃ ایام فی الاسبوع، اسٹڈی یا پڑھائی یا تعلیم یا کلاس کچھ بھی کہہ لیں، کیا ہے؟ 5 دن ہیں فی الاسبوع، ایک ہفتے میں، فی الاسبوع۔ جی ہم جلدی سے لکھ لیتے ہیں کیا کیا نیا لفظ اس میں آیا تھا۔ الدراسہ ہو گیا ہے خمسۃن، خمسۃن 5 کو کہتے ہیں، یا خمسن بھی کہتے ہیں 5 کو، خمسۃن، خمسن 5 کو کہتے ہیں، اور خمسون اس کو کہتے ہیں 50 کو کہتے ہیں، اور خامس، خامس کہتے ہیں 5 کو، 5واں، تو خمسۃن، خامس، خمسون۔ دوسرا کیا آیا ہے؟ ایام، ایام یہ جمع ہے، اس کا سنگولر واحد کیا ہوتا ہے؟ یوم، یوم۔ اس کے بعد کیا آیا ہے؟ فی، فی مطلب میں، فی کا مطلب ہوتا ہے میں، ان، جیسے الا کا مطلب ہوا ٹو، فی کا مطلب میں، ان، اور اس کے بعد ہے اسبوع، اسبوع، اسبوع کہتے ہیں ہفتہ کو، اس کی جمع ہوتی ہے اسابیع، اسابیع، اسبوع اور اسابیع، ٹھیک ہے۔ تو الدراست خمسۃ ایام فی الاسبوع، پڑھائی 5 دن ہے ہفتے میں۔ غانم نے اس کے بعد کہا نعم، نعم، نعم کا کیا معنی ہوتا ہے؟ عربی میں یس، نعم کا مطلب یس، نعم ہاں، نون عین میم، نعم، عین کو بھی زبر، نون کو بھی زبر، نعم۔ یوم السبت، یوم السبت ویوم الاحد ویوم الاثنین ویوم الثلاثاء ویوم الاربعاء، یہ سب دنوں کے نام ہیں، یوم الخمیس، یوم الجمعہ، یہ سب 7 دن ہفتے میں ہوتے ہیں، ان کے نام ہیں۔ یوم السبت، یوم السبت، ہاں، یوم السبت، یوم مطلب ڈے، اور سبت مطلب سنیچر یا ہفتہ، ہفتے کا دن ہے نا، یوم السبت، سنیچر کا دن یا ہفتے کا دن، یوم السبت۔ صرف سبت بھی کہتے ہیں تو چلتا ہے، متى تاتی، تم کب آؤ گے؟ السبت، اور یوم السبت کہیں گے تو اور یہ ہوگی، جیسے اردو میں کہتے ہیں نا پیر کو آئیں گے یا پیر کے دن آئیں گے، آپ دیکھے ہوا نا، تو اسی طرح سے۔ تو یوم السبت ہفتے کا دن، سنیچر کا دن سیٹرڈے، اور یوم الاحد اس کے بعد والا یوم الاحد، یوم الاحد سنڈے اتوار، و یوم الاحد و یوم الاثنین منڈے، و یوم الاثنین منڈے پیر، ٹھیک ہے، یعنی سنیچر کے بعد پہلا دن یوم الاحد، احد اس کو کہتے ہیں، یوم الاثنین، اثنین 2 کو کہتے ہیں، یعنی ہفتے کے بعد جو دوسرا دن، اور یوم الثلاثاء، ثلاثہ سے، ثلاثہ 3 کو کہتے ہیں، اسی سے یوم الثلاثاء، اور یوم الاربعاء، اربعاء سے، اربعاء کس کو کہتے ہیں؟ 4 کو، اسی سے اربعاء ہے، یوم الاربعاء، جیسے اردو یا فارسی میں کیا کہتے ہیں؟ چہار شنبہ، ہاں چہار شنبہ کہتے ہیں، تو یوم السبت، یوم الاحد، یوم الاثنین، یوم
الثلاثاء یوم الاربعاء. اچھی طرح سے ان کو تلفظ کے ساتھ یاد کر لیجیے گا آپ لوگ. ٹھیک ہے. شارٹ کٹ میں عربی لوگ سعودی لوگ یوم الثلث کہتے ہیں, یوم الربوع کہتے ہیں, لیکن اصل نام یہ ہے. اصل اس طرح سے غالب نے کہا العطلۃ یوم الخمیس و یوم الجمعہ. عطلہ یعنی چھٹی, چھٹی یوم الخمیس جمعرات کو ہے, یوم الخمیس جمعرات کو ہے, خمس سے خمیس ہے پانچواں دن, و یوم الجمعہ اور جمعہ کے دن, و یوم الجمعہ اور جمعہ کے دن. یہاں زبر کیوں لگا یوم کے اوپر بہت پیش لگا یوم الخمیس و یوم الثلاثاء؟ یہاں بتا رہے ہیں یہ 5 دن کون کون سے ہیں. 5 دن کون کون سے ہیں تو بتا رہے ہیں یوم السبت, یوم الاحد, یوم الاثنین, یوم الثلاثاء, یوم الاربعاء. ٹھیک ہے. گویا کہ یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ خبر ہے, یہاں بھی خبر دے رہے ہیں. وہ 5 دن 5 ایام کون کون سے ہیں, یوم السبت, یوم الاحد, یوم الاثنین. ٹھیک ہے. اور خبر ہمیشہ کیا ہوتی ہے, مرفوع ہوتی ہے. خبر جو ہے مرفوع ہوتی ہے. ٹھیک ہے. جیسے الکتاب جدید, کتاب نئی ہے تو الکتاب مبتدا, جدید خبر. القلم قدیم, قلم پرانا ہے, مبتدا خبر. ٹھیک ہے. اور یہاں پہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں العطلۃ یوم الخمیس کیوں آیا ہے, یہاں پہ ظرف ہے یوم الخمیس, اس میں ظرف ہے, اور اس میں ظرف ہمیشہ کیا ہوتا ہے, منصوب ہوتا ہے. یعنی چھٹی کس دن ہے, یوم الخمیس و یوم الجمعہ. ظرف 2 طرح کا ہوتا ہے, ظرف زمان اور ظرف مکان. تو یہ ظرف زمان, اور ظرف عام طور سے کیا ہوتا ہے, منصوب ہوتا ہے, اس پہ زبر ہوتا ہے. العطلہ یہاں پہ ایک نیا لفظ آیا, عطلہ کہتے ہیں چھٹی کو, ہالیڈے کو. ٹھیک ہے. عطلہ. دوسرا اجازہ بھی ہوتا ہے, اجازہ, اور یہ آج کل زیادہ استعمال ہوتا ہے نا. اجازہ جو ہے نا زیادہ استعمال ہوتا ہے. پہلے عطلہ زیادہ استعمال ہوتا تھا, آج کل اجازہ استعمال ہوتا ہے. عطلہ, اجازہ, چھٹی. غانم, اکتب, ماشاء اللہ آج سب فعل امر آ رہا ہے. اکتب, اکتب المواد الدراسیہ, اکتب المواد الدراسیہ, اکتب المواد الدراسیہ. اکتب یعنی لکھو, اصل میں اکتب ہے لکھو, اکتب لکھو. یہ کس سے ہے, کتب سے. کتب اس نے لکھا, یکتب وہ لکھتا ہے. ٹھیک ہے. یہیں پہ آپ کو وہ ذہن میں لے آئیے, کتب اس نے لکھا, اور میں نے لکھا کتب, اور تو نے لکھا کتب. تینوں ہو گیا فعل ماضی میں. یکتب وہ لکھتا ہے, باقی دو میں لکھتا ہوں اور آپ لکھتے ہیں. تکتب آپ لکھتے ہیں اور اکتب میں لکھتا ہوں. جی, یہ ہے اکتب, تم لکھو, اکتب لکھو, تم لکھو. اسی سے کیا ہے, کتاب. کتاب کو کتاب کیوں کہتے ہیں, اس لیے کہ وہ لکھی جاتی ہے. کتاب اسی سے, کتب ہے تو اسے کتاب. اسی سے آپ دیکھتے ہوں گے کہ مکتبہ, مکتبہ لائبریری کو کہتے ہیں, اس لیے کہ وہاں کتابیں ہوتی ہیں, کتاب رکھنے کی جگہ مکتبہ. ہاں, اسی سے ہوتا ہے. مکتوب بھی ہوتا ہے, مکتوب, خط کتابت کو مکتوب کہتے ہیں. کتابت کا مطلب ہوتا ہے لکھنا. جی, اسی سے کاتب ہے. کاتب کہتے ہیں کس کو, لکھنے والے کو کاتب کہتے ہیں. کاتب کہتے ہیں لکھنے والے کو, اور مکتوب کہتے ہیں جو لکھا گیا. تو یہاں پہ ہے اکتب, لکھو, اکتب لکھو. فعل امر کے آخر میں ہمیشہ کیا ہوتا ہے, نہیں, فعل امر دیکھیں, انظر,
इक़रा उन्जुर जो आखिरी हर्फ है रा जज़म है, इक़रा आखिरी हर्फ क्या है हमजा, उस पर भी जज़म है। तो फिर अम्र के आखिर में हमेशा क्या आता है जज़म ही होता है। तो यहाँ पे भी है उक्तुब, उक्तुब तुम लिखो, इशरब तुम पियो, इजलिस बैठो, उदखुल उखरुज इज़हब जाओ, नम सो जाओ, कुल खाओ, कुल कहो, इस्मा सुनो, सबके आखिर में क्या है जज़म है। तो यहाँ पे भी असल में उक्तुब ही है, लेकिन चूंकि उक्तुब के बाद यहाँ पे अल मवाद आ रहा है, अल मवाद एक ऐसा लफ्ज आ रहा है जिसपे अलिफ लाम है, उक्तुब है ना, एक लफ्ज है उक्तुब और दूसरा है अल मवाद, देख रहे हैं अल मवाद, अल मवाद। तो इसको कैसे पढ़ेंगे उक्तुब और अल मवाद, जब दोनों को मिलाएंगे तो कैसे पढ़ेंगे? आइए, उक्तुब को जब हम अल मवाद के साथ मिला के पढ़ेंगे तो बा को ज़ेर देना पड़ेगा, तभी हम उसको मिला सकते हैं। बा को जब तक कोई हरकत नहीं देंगे कैसे मिलाएंगे? उक्तुब, उक्तुब जो है ना, इसको हमें अल मवाद के साथ मिला के पढ़ना है। तो बा को जो जज़म है उक्तुब, उसको कोई ना कोई हरकत देनी पड़ेगी, तभी वो अगले लफ्ज़ से मिल सकता है। अब वो हरकत या तो ज़बर होती है या ज़ेर होती है या पेश होती है, तीनों में से एक है। यहाँ पे ज़बर नहीं होगा, पेश नहीं होगा, बल्कि ज़ेर होगा, ठीक है। इससे एक कायदा है अरबी ग्रामर का, अस्साकिनु इज़ा हुर्रिका हुर्रिका बिल कसर, जब साकिन को हरकत दी जाएगी तो कसरा की हरकत दी जाएगी, ज़ेर की हरकत दी जाएगी। इससे कि ये आसान, ज़्यादा आसान है तीनों, वो दोनों हरकत के मुकाबले। तो यहाँ पे कह रहे हैं उक्तुबिल मवादत दिरासिया, उक्तुबिल मवादत दिरासिया। यहाँ पे मिलाने की जरूरत क्यों पड़ी? देखिए अल मवाद में जो, अल मवाद में देखिए लाम को तो ऑलरेडी सुकून है ना, अल मवाद सुकून है लाम को, उससे पहले जो हमजा है ना अलिफ है, अल मवाद ये हमजा वस्ल है। ये कौन सा हमजा है? हमजा वस्ल है। हमजा की दो किस्म होती है, ठीक है, हमजा वस्ल और हमजा क़त्ल। हमजा वस्ल मिलाते वक्त उसको नहीं पढ़ा जाता, खत्म हो जाता है, और हमजा क़त्ल उसको कहते हैं जिसको हर हाल में पढ़ा जाता है। हमजा वस्ल उसको कहते हैं जिसको लिखा तो जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता, आसान लफ्ज़ों में ये समझ लीजिए। चूंकि यहाँ पे उक्तुब के साथ हम मिला रहे हैं तो ये हमजा जो है ना ये खत्म हो जाएगा। हमजा क्या हो जाएगा? खत्म, सिर्फ लिखेंगे पढ़ेंगे नहीं। तो बा को किससे मिलाएंगे? सीधे लाम से, उक्तुबिल मवाद, उक्तुबिल। बा को चूंकि लाम से मिलाना था, तो जब तक बा को हम हरकत नहीं देंगे लाम के साथ नहीं मिल सकता, इसलिए कि उक्तुब में बा भी साकिन है और अल मवाद में लाम साकिन है। बा को हम लाम से मिलाएंगे, बा भी साकिन लाम भी साकिन, दो साकिन एक साथ नहीं मिल सकता है, एक का हरकत होना जरूरी है, इसलिए ऐसा किया। उक्तुब, तो उक्तुबी असल में क्या था? उक्तुब, ठीक है। जैसे उन्जुर देखो, इक़रा पढ़ो, आखिर में जज़म है, उसी तरह उक्तुब इसके आखिर में भी जज़म था, लेकिन यहाँ पे जरूरत के पेश नजर ज़ेर दे दिए। उक्तुबिल मवाद, लिखो, अल मवाद अद-दिरासिया, अल मवाद अद-दिरासिया। दिरासिया इसी दिरासा से आया है, दिरासा स्टडी को कहते हैं, पढ़ने को कहते हैं, इसी से दिरासिया आया है। जैसे यहाँ पे आया था दिरासी, ऊपर क्या आया था? दिरासी आया था, यहाँ पे दिरासी है ना, दिरासी, यहाँ देख रहे हैं दिरासी। अब यहाँ पे क्या है? दिरासिया, यहाँ पे दिरासिया। तो दिरासी मुज़क्कर है और दिरासिया उसी का मुअन्नस है। मुअन्नस की पहचान क्या है? तो ये गोलता, ये गोलता, ठीक है। तो उक्तुब लिखो, अल मवाद अद-दिरासिया। हाँ, ये मवाद जो है ये माद्दतुन की जमा, असल में होता है माद्दा, माद्दा, इसकी जमा क्या है? मवाद, मवाद। माद्दा कहते हैं सब्जेक्ट को, माद्दा किसको कहते हैं? सब्जेक्ट, मजमून जिसको उर्दू में कहते हैं, उसी की जमा क्या है? मवाद है। तो क्या माना हुआ इसका? हाँ, उक्तुबिल मवाद अद-दिरासिया, हाँ, स्टडीज के सब्जेक्ट्स को लिखो, उक्तुबिल मवाद अद-दिरासिया।
ٹھیک ہے، مضامین کو لکھو، جو تعلیم کے مضامین ہیں اس کو لکھو، ہے نا. اکتب المواد الدراسیہ، یہ مادہ جو ہے نا، مادہ اور اس کی جمع مواد ہوتی ہے، یہ مٹیریل کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے. جیسے کہتے ہیں المواد الکہربائیہ، یہاں پہ دیکھیں گے جو الیکٹریشین کی دکان ہوتی ہے، یہاں پہ الیکٹرک چیزیں ملتی ہیں، اس پہ لکھا رہتا ہے المواد الکہربائیہ. تو مادہ جس کی جمع مواد، سبجیکٹ کو بھی کہتے ہیں اور مٹیریل کو بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، چلیے. غالب نے کہا الثقافۃ الاسلامیہ، الثقافۃ الاسلامیہ، الثقافۃ الاسلامیہ. ہاں، ثقافت اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے، یہ ہے ثقافت. ثقافت سخی سے، جی سخی سے نہیں، سخی اردو لفظ ہے، اور عربی میں بھی استعمال ہوتا ہے سخی، سخا، لیکن وہ سین سے ہوتا ہے. جو آپ جو کہہ رہے ہیں وہ سخا، سخا فیاضی کو کہتے ہیں، سخی کہتے ہیں خوب خرچ کرنے والا، فیاضی سخاوت کرنے والا، تو یہ سین سے ہوتا ہے. یہ تا اور قاف ہے، ثقافہ، اس کی جمع ہوتی ہے ثقافات. ثقافات، ثقافہ کہتے ہیں کلچر کو، ثقافت کس کو کہتے ہیں؟ کلچر کو. الثقافۃ الاسلامیہ، اسلامک کلچر، ایک سبجیکٹ ہوا، یہ سبجیکٹ کا نام ہے. غالب نے کیا کہا تھا کہ لکھو سبجیکٹ. الثقافۃ الاسلامیہ، اسلامک کلچر یا اسلامک نالج. ثقافہ اسی کو کہتے ہیں، کلچر کو کہتے ہیں ثقافہ الاسلامیہ. ثقافات، ثقافہ سے جی، ثقافتین، دو ثقافت. ثقافت ایک ثقافت اور ثقافتان یا ثقافتین، دو ثقافت. اور کئی ایک ثقافتیں ہیں، دو ثقافات. یہ ہے واحد، ثقافہ واحد ہے. ثقافتان اور ثقافتین یہ تثنیہ ہیں، دو کے لیے استعمال ہوتا ہے. اور ثقافات یہ جمع ہے. جیسے کہتے ہیں ایک ریال تو کہیں گے ریال، دو ریال تو ریالان یا ریالین، 5 ریال تو خمسۃ ریالات، ہے نا. تو واحد اثنین، واحد تثنیہ جمع. تو یہاں پہ کیا ہے؟ واحد لفظ استعمال ہوا، ثقافت الاسلامیہ، اسلامک کلچر. ثقافت الاسلامیہ، اسلامک کلچر. تو ثقافہ کا مطلب سمجھ گئے، کلچر کو کہتے ہیں. واللغۃ العربیہ، یہیں پہ ہم یہ جان لیتے ہیں لفظ استعمال ہوتا ہے ھذا رجل مثقف. ھذا رجل مثقف، مثقف کہتے ہیں اس کو مہذب آدمی، اس کے پاس علم ہے، ثقافت ہے، تہذیب ہے، اس کو کہتے ہیں رجل مثقف، جو پڑھا لکھا ہوتا ہے، رجل مثقف. ہاں، اسی ثقافت سے. واللغۃ العربیہ، عربی زبان. واللغۃ العربیہ، عربی زبان. لغہ کس کو کہتے ہیں؟ لینگویج، لینگویج، لغہ. لغۃ، لینگویج زبان کو کہتے ہیں، اس کی جمع ہوتی ہے لغات، زبان. لغۃ، لغات. لغہ عربیہ، لغہ انجلیزیہ، لغہ ہندیہ، لغہ اردیہ، لغہ عربیہ. لغہ مطلب زبان، اس کی جمع ہے لغات. اللغۃ العربیہ، عربی زبان. والریاضیات، والریاضیات اور میتھمیٹکس. ریاضیات کہتے ہیں میتھمیٹکس. والریاضیات. والعلوم، سائنس. والعلوم اور سائنس. علوم یہ جمع ہے کس کے؟ علم کے. علم ایک علم، اور علوم کئی سارے علوم. تو
तो साइंस में 3 साइंस होती है ना, 3 तरह की, फिजिक्स फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। इल्म की जमा है उलूम। इस जमाने में इल्म या उलूम साइंस के लिए इस्तेमाल करते हैं, वरना इल्म किसी भी इल्म को कहते हैं, है ना। इल्म हदीस, इल्म तफसीर, इल्म शरीयत, इल्म कुरान, इल्म किसी भी इल्म को कहते हैं, नॉलेज के माने में होता है। लेकिन आजकल के ज़माने में ये यूज़ ज़्यादातर किसके लिए होता है? साइंस के माने में इस्तेमाल होता है। इल्म उसकी जमा उलूम। असल में इल्म उलूम इससे कई लफ्ज़ बने हैं। आलिम इसको कहते हैं जानने वाला, जानने वाला आलिम। मालूम इसी से है, मालूम जिस चीज़ को जाना गया है, जानने वाली चीज़ कहते हैं मुझे मालूम है ये। आलिम मालूम इसी से, मुअल्लिम इसी से ही है। मुअल्लिम, मुअल्लिम कहते हैं इल्म देने वाला, इल्म सिखाने वाला, मुअल्लिम इसी से है। मुतअल्लिम, मुतअल्लिम कहते हैं तालिब इल्म को, मुतअल्लिम इल्म हासिल करने वाला, मुअल्लिम इल्म सिखाने वाला और मुतअल्लिम इल्म सीखने वाला। ये सब एक ही लफ्ज़ से ये सारे बने हुए हैं। वल हासूब, हासूब कहते हैं कंप्यूटर को, हासूब कहते हैं कंप्यूटर, हासूब, हासिबाली या हासूब सब कंप्यूटर के माने में इस्तेमाल होता है। मता तबदउल इख्तिबारात, मता तबदउल इख्तिबार, ये सब क्या है? सकाफत इस्लामिया, लुगा अरबिया, रियाजियात, उलूम, हासूब, ये सब अल-मवाद अद-दरासिया, ये सब सब्जेक्ट्स के नाम हैं। जैसे ऊपर गुजरा था यौम सब्त, यौम अहद, यौम इस्नाइन, वो क्या थे? अस्माउल अय्याम, दिनों के नाम, अस्माउल अय्याम दिनों के नाम। और ये क्या है? अस्माउल मवाद अद-दरासिया, सब्जेक्ट्स के नाम। गालिब ने कहा मता तबदउल इख्तिबारात, मता तबदउल इख्तिबारात, कब शुरू होंगे, मता तबदओ कब शुरू होंगे, इख्तिबारात टेस्ट एग्जाम्स। मता मतलब कब, मता मीन्स कब। कहाँ की अरबी क्या होती है? ऐना, ऐना। कहाँ की अरबी? ऐना। कौन की अरबी? मन। कौन की अरबी? मन। तो मता कब, तबदओ शुरू होंगे, अल इख्तिबारात एग्जाम, इम्तिहानात कब शुरू होंगे, इम्तिहानात कब शुरू होंगे। यहाँ पे एक लफ्ज आया है तबदओ, है ना, तबदओ लफ्ज आया है तबदओ। इसकी हकीकत हम जानते हैं, तबदओ असल में एक लफ्ज है बदअ, बदअ शुरू होना, शुरू करना या शुरू होना। बदअ वो शुरू हुआ या उसने शुरू किया। यब्दअ फिर मुजारे है ना, वो शुरू करता है। ये बिदाया किसको कहते हैं? शुरुआत को। बिदाया किसको कहते हैं? शुरुआत को। बिदायतुल मुस्तहिद है ना, बिदाया व निहाया। इब्न कसीर की तरह बिदाया शुरुआत को कहते हैं, निहाया इख्तिताम को कहते हैं। बिदाया व निहाया, बिदायतुल मुस्तफिद। जी जी, बहुत सारी किताब हैं। तो बिदाया मतलब आगाज, शुरुआत। बदा यब्दअ, बिदाया इसी से। इसी से एक लफ्ज इस्तेमाल होता है मबादी, मबादी बुनियादी चीजों को कहते हैं, बेसिक चीजों को क्या कहते हैं? मबादी। मबदा से है मबादी, मबदा, मबादी। तो आपने ये बदा फिर माजी है, फिर माजी के कितने सिगे हैं? 14। यब्दअ फिर मुजारे है, फिर मुजारे के कितने सिगे हैं? 14। यब्दअ, यब्दअ, और अभी यहाँ पे क्या है? तबदअ, तबदअ। यब्दअ और तबदअ में क्या फर्क है? यब्दअ ये मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होता है, यब्दअ, यब्दअ मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होता है, और तबदअ मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होता है। ठीक है, यब्दअ तबदअ। जैसे कहते हैं ड्यूटी शुरू हो रही है तो कहें यब्दअ दवाम, यब्दअ दवाम, ड्यूटी शुरू हो रही है। ठीक है, और यहाँ पे क्या है? इख्तिबारात शुरू हो रहे हैं, तबदअ है, तबदउल इख्तिबारात, तबदउल इख्तिबारात।
اختبارات جو ہے نا یہ جمع ہے، اس کی جمع ہے اختبار کی. اختبار کہتے ہیں، اختبار کہتے ہیں امتحان کو یا ٹیسٹ کو یا ایگزام کو یا جانچ پڑتال کو، سب کو کیا کہتے ہیں؟ اختبار. اسی کی جمع اختبارات ہے. مختبر کہتے ہیں اس کو لیب کو، اس لیے کہ وہاں جانچ ہوتی ہے، مختبر لیب کو کہتے ہیں. تو یہ اختبار اختبارات اسی سے. تو اختبارات یہ جمع ہے، ٹھیک ہے. اور یہ جمع کیا ہے؟ غیر عاقل ہے. جمع غیر عاقل، سے پہلے بتا چکے ہیں. یہ جمع غیر عاقل. جمع غیر عاقل کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں فعل یا خبر، تو وہ عام طور سے مؤنث استعمال کرتے ہیں. تو تبدأ مؤنث اس لیے یہاں پہ آیا ہے کہ اختبارات یہ جمع غیر عاقل ہے. تو متى تبدأ الاختبارات، کب شروع ہو رہے ہیں امتحانات. متى تبدأ الاختبارات، امتحانات کب شروع ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے. متى تبدأ الاختبارات. اگر یہاں پہ ہوتا کہ امتحان کب شروع ہو رہا ہے، یہاں پہ ہوتا امتحان کب شروع ہو رہا ہے تو کہتے ہیں متى يبدأ الاختبار. اس لیے کہ اختبار واحد ہے. متى يبدأ الاختبار، اختبار کیا ہے؟ واحد ہے. لہذا اور یہ مذکر ہے. اختبار کیا ہے؟ مذکر ہے. اس لیے کہ مؤنث کی کوئی پہچان نہیں، اس سے پہلے بتا چکے ہیں. تو یہ واحد مذکر ہے، اس لیے يبدأ اس کے لیے واحد مذکر ہے. جی میل فیمیل. غانم فی شہر شعبان، غانم نے جواب دیا شعبان کے مہینے میں. فی شہر شعبان، فی شہر شعبان. یہاں پہ شہر کو دیکھ رہے ہیں زیر آیا فی کی وجہ سے. فی حرف جر ہے اور حرف جر عربی میں 17 ہیں ٹوٹل. کوئی بھی حرف جر آئے گا تو اس کے بعد جو لفظ آئے گا وہ اس کو کسرہ ہوگا، زیر ہوگا. فی شہر، فی شہر. جیسے یہاں پہ آیا تھا فی، سے پہلے بھی آیا کہیں پہ یہاں دیکھو فی الاسبوع، دیکھ رہے ہیں فی الاسبوع. فی حرف جر ہے، الا بھی حرف جر ہے، دیکھ رہے ہیں. تو الا النوحۃ، الا النوحۃ. تو الا، فی، علی، من، یہ سب حرف جر ہیں، بہت سارے ہیں. بی، لی، یہ سب حرف جر ہیں. اس کے بعد جو لفظ آئے گا وہ مجرور ہوگا، یعنی کسرہ ہوگا، اس کو زیر ہوگا. فی شہر شعبان، شعبان کے مہینے میں. شہر کا مطلب ہوتا ہے مہینہ. شہر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مہینہ. اس کی جمع ہوتی ہے شہور، شہور یا اشہر، دونوں. اس کی جمع دونوں استعمال ہوتی ہے. شہر ایک مہینہ اور شہور یا اشہر کئی سارے مہینے. سنت بولنا شہر، شہور، اشہر. ان عدت الشہور عند اللہ، قرآن میں شہور بھی آیا ہے اور الحج اشہر معلومات، اشہر بھی آیا ہے اور شہر بھی آیا ہے. شہر ایک مہینہ، شہور اور اشہر کئی مہینے. فی شہر رمضان، شعبان کے مہینے میں. غالب نے کہا ومتى ينتهي العام الدراسی، ومتى ينتهي العام الدراسی. اور کب، ومنس اور متى کب اور کب، ينتهي ختم ہوگا العام الدراسی. العام اکیڈمک ایئر، عام کہتے ہیں سال. تو ایک ایک لفظ کو لیتے ہیں. یہاں پہ آیا ینتہی، ینتہی اس سے ہے یہ. چلیے انتہا بھی اسی سے، ٹھیک ہے. انتہا اسی سے ہے، جیسے یہاں پہ تھا ابتدا، اس میں آتا ہے ابتدا، شروع کرنا، ابتدا. ٹھیک ہے. بدا یبدا، ابتدا سب اسی سے. ینتہی انتہا، نہایا، ینتہی انتہا، نہایا. نہایت العام کہتے ہیں سال کے آخری کو، نہایت العام. بدایت العام کہتے ہیں سال کے شروع. تو یہاں پہ ہے ینتہی. انتہا، ینتہی کا مطلب ہوتا ہے ختم ہونا. انتہا ینتہی کا مطلب ختم ہونا. متى ینتہی، کب ختم ہوگا العام الدراسی. اسی سے جی جی بدایہ اور نہایہ. ہاں اسی سے. یہ والا ہے بدایہ اور نہایہ.
के लिए एक लफ्ज और इस्तेमाल होता है, सना, सनतुन, इसकी जमा होती है सनवार, और इसी तरह से सिनीन, दोनों जमा होती है, सना, सनवार, सिनीन। ठीक है, आम मतलब भी साल और सना मतलब भी साल। तो मता यंतही कब खत्म होगा अल-आमुद दिरासी एकेडमिक ईयर। यमन वाले से ना इसी केस में यमन वाला वो साल से वो ये है सना, सना ये है, सना वो है सना यसना, उससे सना यसना, सना बनाने को कहते हैं, इसी से सनाइया है ना, जुबैल सनाइया कहते हैं ना, ये बना यहाँ पे फैक्ट्रियां बहुत है इसलिए सनाइया कहते हैं। तो कब खत्म होगा एकेडमिक ईयर? गालिब ने कहा फी शहर रमजान, रमजान के महीने में। गालिब ने कहा अल-उतलतु सलासतु अशहुरिन, अल-उतलतु सलासतु अशहुरिन, छुट्टी 3 महीने, छुट्टी 3 महीने, सलासा 3 और अशहुर ये शहर की जमा अशहुर, अल-उतलतु सलासतु अशहुर 3 महीने। गालिब ने कहा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, अल-उतलतु तवीला, अल-उतलतु तवीला, छुट्टी क्या है? लंबी है, छुट्टी लंबी है। यहाँ पे आया तवीला, तवीला ये मुअन्नस है, इसका मुज़क्कर क्या है? तवील। कहेंगे हाज़ा रजुलुन तवीलुन, ये लंबा आदमी, हाज़ी इमराअतुन तवीलतुन, ये लंबी औरत है। तवील मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होता है, मेल के लिए, और तवीलतुन फीमेल के लिए इस्तेमाल होता है। यहाँ पे तवीलतुन क्यों आया है? यहाँ पे तवीलुन नहीं तवीलतुन, इसलिए कि अल-उतला ये मुअन्नस है, अल-उतला ये मुअन्नस है, और मुअन्नस की पहचान क्या है? वो गोलता आखिर में, जिस लफ्ज के आखिर में गोलता वो मुअन्नस इस्तेमाल होता है। अल-उतला तो मुअन्नस है, इसलिए यहाँ पे तवीलुन नहीं होगा, तवीलतुन होगा। ठीक है, ये मुब्तदा मुअन्नस है तो खबर भी मुअन्नस हो गया, अल-उतला तो तवीला, छुट्टी लंबी है। उतला मीन्स छुट्टी, उतला मीन्स छुट्टी, वेकेशन। इसका उल्टा क्या होता है? तवीलतुन का उल्टा कसीरतुन, और तवीलुन का उल्टा कसीरुन। रजुलुन तवीलुन और रजुलुन कसीरुन, रजुलुन तवील लंबा आदमी, और रजुलुन कसीरुन नाटा आदमी, छोटा आदमी, कसीर। ठीक है, कसीरतुन। और एक जो होता है सगीर वो अलग है, छोटा, सगीर और सगीरतुन वो जो है वो कबीर के मुकाबले में आता है, कबीर और कबीरा, ये फर्क याद रखिएगा। ये तवीलतुन लंबी, तवीलुन लंबा, इसके मुकाबले में जो होता है कसीरतुन कसीर, नाटा छोटा। ठीक है, और ये जो है सगीर सगीरा स्मॉल, छोटे के माने में, कबीर बिग के माने में कबीरा। ठीक है, ये स्मॉल और बिग हो गया, और ये लॉन्ग और शॉर्ट हो गया, कसीर। ठीक है जी, इजाजत भी छुट्टी की नहीं। हाँ इजाजत जी अभी आया सेम नहीं है। पहले उतला ज्यादा इस्तेमाल होता था, आजकल इजाजत इस्तेमाल होता है। फसल में जी फसल में उतला होता है, अगर फसल राइटिंग करेंगे किताब लिखेंगे तो वहाँ पे उतला नहीं सही है। किताब लिखेंगे तो हाँ क्या मतलब? एकेडमिक जर्नल वगैरह लिखने का आदमी है, हाँ दोनों लिख सकते हैं, दोनों लिख सकते हैं, उतला भी लिख सकते हैं, इजाजत भी लिख सकते हैं। इजाजत आजकल यही ज्यादा है, इजाजत सनविया एनुअल छुट्टी को कहते हैं, इजाजत रस्मिया सरकारी छुट्टी को कहते हैं। तो इजाजत तवीला आजकल ज्यादा इजाजत इस्तेमाल होता है, पहले उतला ज्यादा इस्तेमाल होता था। गालिब ने कहा बदाअतिल हिस्सा, बदाअतिल हिस्सा, ये देखिए ये तब्दाओ जो था ना, तब्दाओ ये फेल मुजारे था, और बदाअत ये फेल माजी। हाँ, यहाँ पे कब शुरू होंगे इख्तिबारात, फेल मुजारे फ्यूचर के बारे में, और यहाँ पे बदाअतिल हिस्सा घंटी शुरू हो गई, बदाअतिल हिस्सा घंटी शुरू हो गई, माजी पास्ट। तो बदाअ यब्दा, इससे पहले हम बताए थे बदाअ शुरू हुआ, ये मुज़क्कर है, और बदाअत शुरू हुई ये मुअन्नस है। तो बदाअ और बदाअत मुज़क्कर मुअन्नस का फर्क है बस। यहाँ पे क्या है? बदाअत,
बदा क्यों मुअन्नस क्यों लाए हैं? इसलिए कि हिस्सा तो देख रहा है ये मुअन्नस है। क्या मुअन्नस की पहचान? वो बदाअत है असल में। यहाँ पे ता को ज़ेर क्यों दिए? वही कायदा उक्तुब वाला अलिफ लाम से असल में बदाअत था, लेकिन चूंकि अल हिस्सा के साथ इसको मिलाना है इसलिए इसको ज़ेर दे दिए। बदाअतिल हिस्सा, बदाअतिल हिस्सा, हिस्सा क्लास घंटी पीरियड जो भी कहें शुरू होगी। बदाअतिल हिस्सा वजाअल मुअल्लिम, वजाअ और आए और आ गए मुअल्लिम, टीचर आ गए। जाअ इज़ा जाअ नसरुल्लाहि वल फतह कुरान में है ना, तो जाअ आ गए। ये जाअ जो है ना ये भी क्या है? फेल माजी है। जाअ फेल माजी है और यजीउ, यजीउ ये फेल मुजारे। जाअ वो आया, यजीउ वो आता है। बदाअतिल हिस्सा तो वजाअल मुअल्लिम, घंटी शुरू हो गई और टीचर आ गए। हय्या बिना इला सफ, हय्या बिना इला सफ, हय्या बिना चलो चलते हैं। इससे पहले भी कई बार आ चुका है। हय्या बिना चलो चलें, हय्या बिना चलो चलते हैं, लेट्स गो। हय्या बिना इला सफ क्लास को, क्लासरूम सब कहते हैं क्लासरूम। हम इसको यहाँ पे ले लेते हैं हिस्सतुन, इसकी जमा होती है हिस्सस। शेर को भी कहते हैं, मेरा हिस्सा आपका हिस्सा कहते हैं ना, हिस्सस शेर को कहते हैं। हिस्सतुन और पीरियड को भी कहते हैं, घंटी को, क्लास को, सबको कहते हैं। और एक दूसरा होता है सफ, सफ की जमा होती है सुफूफ। हाँ, सफ जो है लाइन को कहते हैं, जैसे नमाज में लाइन में खड़े होते हैं सफ क्या कहते हैं? सफ, सफ को पूरा करना होगा ना, सुफूफ। हाँ, वही सफ सुफूफ। लाइन को कहते हैं, खत को कहते हैं, और क्लास को, क्लासरूम को भी कहते हैं। जी अफूफ भी सीधा सा है क्या? उफूफ वो अलम है, नाम। हाँ, नाम में कोई वो जो किसी चीज का अगर नाम है तो उसमें कायदा जरूरी नहीं चलता। गानिब ने कहा हय्या बिना चलो चलते हैं। इस तरह से अल्हम्दुलिल्लाह अल-हिवारुल अव्वल पहला लेसन हमारा खत्म हुआ, अज़ान हो गई है, यहीं पे हम स्टॉप करते हैं। इंशाअल्लाह बाकी बात करेंगे, ठीक है? बाकी मतलब बात का मतलब है कि नेक्स्ट वीक अल-उसबुअल कादिम, ये क्लास हर मंडे को और ट्यूसडे को होती है, ठीक है? कल जो है वो अरबी की क्लास होती है, वो लेवल 2 के लिए, ये लेवल 1 है आप लोग। अस्सलाम वालेकुम जी।